नाज़रीन आदाब। 17 जनवरी 2023 मुताबिक 14 जमात उस्सानी के अवधनामा वॉइस एडिशन में आपका खैर मकदम है। मैं मुसी रजा और आप समात फरमाने जा रहे हैं अवधनामा में शाये अहम खबरों के खास हिस्से। दिल्ली एमसीडी इंतखाबात के लिए सुबह 11 बजे वोटिंग होना थी, लेकिन हंगामा आराई की वजह से वोटिंग 1:30 बजे तक भी शुरू नहीं हो सकी। आखिरकार एमसीडी ऐवान की कार्रवाई और मेयर इंतखाब के लिए वोटिंग मुलतवी कर दी गई। दरियासना सिविक सेंटर में काउंसलरों ने इस कदर हंगामा आराई की कि मुश्ताल होकर एक दूसरे पर कुर्सियां तक फेंकना शुरू कर दी। बीजेपी और आम आदमी पार्टी ने एक दूसरे पर हंगामा आराई का इल्जाम लगाया। इत्तला के मुताबिक अब मेयर इंतखाब के लिए वोटिंग कल की जाएगी। सुप्रीम कोर्ट ने जुमे को रोज मुख्तलिफ हाई कोर्ट्स में दाखिल हम जिन्स परस्तों की शादी को कानूनी मंजूरी दिलाने वाली अर्जियों को अपने पास ट्रांसफर कर लिया है। यह मामला चीफ जस्टिस DY चंद्रचूड़, जस्टिस PS नरसिम्हा और जस्टिस JP परदीवाला की बेंच के सामने फेहरिस्तबंद किया गया था। बेंच ने इस मामले में मरकजी हुकूमत को नोटिस भेजते हुए 15 फरवरी तक जवाब भी मांगा है। इस मामले पर समाअत के लिए 13 मार्च की तारीख मुकर्रर की गई है। दिल्ली NCR, उत्तर प्रदेश, बिहार समेत पूरे शुमाली हिंद में जबरदस्त सर्दी पड़ रही है। यूपी में ठंड से अमवात का सिलसिला भी जारी है। कानपुर में जुमेरात को हार्ट अटैक और ब्रेन स्ट्रोक से 25 लोगों की मौत हो गई है। कार्डियोलॉजी इंस्टीट्यूट के कंट्रोल रूम के मुताबिक जुमेरात को इमरजेंसी और OPD में 723 दिल के मरीज आए। उनमें से 41 मरीजों की हालत संगीन थी, जिन्हें अस्पताल दाखिल करा दिया गया। संगीन हालत में अस्पताल में इलाज करा रहे 7 दिल के मरीजों की ठंड के सबब मौत हो गई। इसके अलावा 15 मरीजों को मुर्दा हालत में इमरजेंसी में लाया गया था। कांग्रेस ने कहा है कि भारत जोड़ो यात्रा ने मुल्क में एक बड़ी तहरीक की शक्ल इख्तियार कर ली है और अब 17 अहम लीडर जिन्होंने यात्रा के जम्मू कश्मीर में दाखिल होने से पहले कांग्रेस छोड़ दी थी, आज दोबारा पार्टी में शामिल हो गए हैं। पार्टी में वापस आने वाले कांग्रेसी लीडरों ने पार्टी छोड़ने को अपनी जिंदगी की सबसे बड़ी गलती करार दिया है और कहा है कि उन्होंने ये कदम दोस्ती और जज्बात से हटकर उठाया था, लेकिन अब वो समझ गए हैं कि ये उनकी गलती थी। हिंदुस्तान की 5 मुख्तलिफ रियासतों की जानिब से बनाए गए तब्दीली मजहब यानी लव जिहाद कवानीन की आईनी हैसियत को जमीयत उलमा हिंद ने सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया में चैलेंज किया है। जमीयत उलमा हिंद ने आईन हिंद के आर्टिकल 32 के तहत मफाद आम्मा की पिटीशन दाखिल की है, जिस पर 16 जनवरी को चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया की सरबराही वाली 3 रुकनी बेंच के सामने समाअत मुतवक्के है। बल्दियाती इंतखाबात में OBC रिजर्वेशन के मामले पर रियासती हुकूमत को सुप्रीम कोर्ट से राहत तो जरूर मिली है, लेकिन अदालत की तरफ से दिए गए वक्त के अंदर OBC रिजर्वेशन के लिए ट्रिपल टेस्ट के अमल को मुकम्मल करना एक बड़ा चैलेंज भी है। अगरचे हुकूमत की तरफ से कायम करदा कमीशन ने काम शुरू कर दिया है, के लिए 3 माह में काम मुकम्मल करना मुश्किल होगा, इसलिए कमीशन को अपनी रिपोर्ट तेजी से तैयार करना होगी। साथ ही शहरी तरक्की के महकमे को भी तमाम तैयारियां तेजी से मुकम्मल करने की हिदायत जारी की गई हैं, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ने रियासती हुकूमत की तरफ से कायम करदा कमीशन से कहा है कि वो 31 मार्च तक अपनी रिपोर्ट पेश करे। उत्तर प्रदेश हुकूमत में साबिक काबीनी वजीर और सुहेल देव भारतीय समाज पार्टी के कौमी सदर ओम प्रकाश राजभर ने कहा है कि भारतीय जनता पार्टी की डबल इंजन वाली हुकूमत खवातीन के लिए कोई ठोस इक़दाम नहीं कर रही है। उन्होंने कहा कि सिर्फ इलेक्शन में रिजर्वेशन की बात करके उन्होंने खुद अपनी बात खत्म कर दी। जब तक खवातीन को हर शोबे में यकसा हिस्सा नहीं मिलता, खवातीन घरों तक ही महदूद रहेंगी। सहाफियों से बातचीत करते हुए उन्होंने कहा कि जब इंतखाबात करीब होते हैं तो बीजेपी हुकूमत खवातीन को 50% रिजर्वेशन देने की बात करती है, लेकिन हुकूमत बनने के बाद वो ये बातें भूल जाती है। लेकिन सुहेल देव भारतीय समाज पार्टी इसे हरगिज बर्दाश्त नहीं करेगी। उत्तर प्रदेश के नायब वजीर आला ब्रजेश पाठक के मुताबिक यूपी के ऐसे सरहदी जिले जहां इलाज के लिए वसाइल कम हैं, ऐसे इलाकों के लोगों को इलाज के लिए अब दूसरे बड़े जिलों में भागना नहीं पड़ेगा, वो घर के करीब इलाज करवा सकेंगे। रियासती हुकूमत ने बैन रियासती सरहदों पर अस्पताल बनाने का फैसला किया है और उसकी कवायद शुरू हो चुकी है। अस्पतालों की तादाद, वसाइल और दीगर पैरामीटर्स तैयार किए जा रहे हैं। मरीजों को बेहतर इलाज फराहम करने के लिए बैन रियासती सरहदों पर 50 से 100 बिस्तरों की गुंजाइश वाले अस्पताल बनाए जाएंगे। इन अस्पतालों में जरूरत के मुताबिक दवाएं, माहिरीन और आलात भी नस्ब किए जाएंगे। उत्तर प्रदेश में भारत जोड़ो यात्रा में उमड़ रहा अवाम का सैलाब जहां चर्चा का मौजू है, वहीं इससे अपोजिशन की दूरी भी खास मायने रखती है। अपोजिशन जमातें इस तादाद को समझती हैं जिसमें बीजेपी को शिकस्त देने के लिए इत्तेहाद तो जरूरी है, लेकिन अपने वजूद को खतरे में डालने की कीमत पर नहीं। यही वजह है कि अखिलेश यादव, मायावती और जयंत चौधरी ने नेक तमन्नाएं पेश की हैं, लेकिन वो यात्रा का हिस्सा नहीं बने। ओम प्रकाश राजभर ने भी फासला बरकरार रखना मुनासिब समझा। श्री राम मंदिर तीर्थ क्षेत्र के जनरल सेक्रेटरी चंपत राय ने भी
راہل کے دورے کی جس طرح تعریف کی، اس سے اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ حکمراں پارٹی بھی اسے ہلکے میں نہیں لے رہی ہے۔ راجدھانی لکھنؤ کے کھدرا علاقے کی رہنے والی جویریہ خانم نے انتہائی قلیل وقت میں اردو عربی کیلیگرافی سیکھ کر بین الاقوامی سطح پر بھارت کی نمائندگی کی ہے۔ انہوں نے سن 2019 میں NCPUL کے زیر انتظام سینٹر میں کیلیگرافی کی تربیت حاصل کی۔ اس کے بعد ذاتی دلچسپی نے پینٹنگ اور کیلیگرافی کو عروج بخشا۔ جویریہ خانم نے بتایا کہ موجودہ دور میں اگرچہ فن خطاطی نادر و نایاب ہو چکا ہے، لیکن میری ذاتی دلچسپی اور کوشش اس فن میں مستقبل تلاش کرنا ہے۔ جویریہ کے مطابق اس فن کے ذریعے اب نہ صرف انہیں مقبولیت حاصل ہو رہی ہے بلکہ لوگ اسے خوب پسند بھی کر رہے ہیں۔ انہوں نے بتایا کہ موجودہ دور میں اگرچہ یہ فن اپنی بدحالی سے گزر رہا ہے، لیکن ابھی بھی اس کے شائقین پوری دنیا میں موجود ہیں۔ اودھنامہ کے جہانما صفحے کے مطابق فرانس کے ہفتہ وار مزاحیہ تنزیہ میگزین چارلی ہیبڈو میں ایرانی سپریم لیڈر آیت اللہ علی خامنئی کا کارٹون شائع کرنے پر ایران نے احتجاجاً تہران میں قائم فرانسیسی انسٹیٹیوٹ فار ریسرچ بند کرنے کا اعلان کر دیا ہے۔ رپورٹ کے مطابق تہران کی جانب سے پیرس کو نتائج سے متعلق خبردار کرنے کے ایک دن بعد ایرانی وزارت خارجہ نے بیان میں کہا کہ وزارت ایران میں فرانسیسی انسٹیٹیوٹ فار ریسرچ کی سرگرمیوں کو ابتدائی طور پر بند کر رہی ہے۔ وزارت خارجہ نے فرانس پر زور دیتے ہوئے کہا کہ فرانسیسی حکومت کو ایسے نفرت انگیز مواد پر مصنف کو ذمہ دار ٹھہرانا چاہیے۔ وزارت خارجہ کے ترجمان ناصر کنعانی کا کہنا ہے کہ فرانس کو آزادی اظہار کے بہانے مسلم ممالک اور اقوام کی توہین کرنے کا کوئی حق نہیں ہے۔ روس کے سرکاری ٹیلی ویژن کے مطابق صدر ولادیمیر پوتن کے حکم کی تعمیل میں یوکرین میں دوپہر سے جنگ بندی کا نفاذ ہو گیا، جو 7 جنوری کے آخر تک جاری رہے گی۔ خیال رہے کہ یوکرین روس جنگ گزشتہ برس فروری سے جاری ہے، تاہم روسی صدر کی جانب سے عارضی جنگ بندی کا اعلان نہ صرف غیر متوقع ہے بلکہ حیران کن بھی ہے۔ روس کے عارضی جنگ بندی کے اعلان کو یوکرین نے ایک جنگی چال قرار دیتے ہوئے اسے مسترد کر دیا ہے، تاہم پوتن کی جانب سے جاری بیان میں یہ نہیں بتایا گیا ہے کہ اگر یک طرفہ جنگ بندی کے دوران یوکرین کی فوج روس پر حملہ کرتی ہے تو روسی فوج جوابی کارروائی کرے گی یا نہیں۔ سیکورٹی فورسز نے پاکستان کے صوبے وزیرستان کے شہر وانا میں دہشت گردوں کے خلاف آپریشن میں ممنوعہ تحریک طالبان پاکستان یعنی TTP کے ایک اہم کمانڈر سمیت 11 دہشت گردوں کو ہلاک کر دیا ہے۔ رپورٹ کے مطابق فوج کے میڈیا ونگ نے بتایا کہ وانا میں ایک خفیہ مہم میں سیکورٹی فورسز نے TTP کے دہشت گردوں کے ایک ٹھکانے پر دھاوا بول کر اس کے کمانڈر حفیظ اللہ سمیت کم از کم 11 دہشت گردوں کو ہلاک کر دیا۔ فوج نے کہا کہ مارے گئے دہشت گردوں سے اسلحہ اور گولہ بارود کا ایک بڑا ذخیرہ بھی برآمد کیا گیا ہے۔ ایرانی وزیر خارجہ حسین امیر عبداللہیان اور اسلامی تعاون تنظیم کے سیکریٹری جنرل حسین ابراہیم طاہا سے ایک ٹیلی فونک رابطے کے دوران صہیونی ریاست کی مسجد الاقصی کے خلاف حالیہ جارحیت، فرانسیسی میگزین کے مذاق خیز اقدام اور افغانستان میں خواتین کی صورتحال پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ اس موقع پر امیر عبداللہیان نے مسجد الاقصی پر حملے اور اس کی بے حرمتی کرنے کے صہیونیوں کے حالیہ اقدام کی فوری مذمت کرنے میں اسلامی تعاون تنظیم کے سیکریٹری جنرل کے موقف کو سراہتے ہوئے اس بات پر زور دیا کہ اس کارروائی کے نتائج جعلی صہیونی ریاست کے لیے بھاری ہوں گے۔ سعودی عربیہ کے پبلک پراسیکیوشن نے مملکت میں بھیک مانگنے کو غیر قانونی قرار دیتے ہوئے اسے قابل سزا جرم قرار دیا ہے۔ پبلک پراسیکیوشن نے ٹویٹر پر اپنے آفیشیل اکاؤنٹ کے ذریعے مزید کہا کہ گداگری کرنے، بھکاریوں کا انتظام کرنے، دوسروں کو اس مکروہ عمل پر اکسانے، اس کی حمایت کرنے یا اس کی مدد کرنے اور بھیک مانگنے میں کسی بھی طریقے سے بھکاریوں کی معاونت کرنے کو بھی جرم تصور کیا گیا ہے اور اس پر کم سے کم 1 سال قید اور 1 لاکھ ریال جرمانے کی سزا دی جائے گی۔ پبلک پراسیکیوشن کا مزید کہنا ہے کہ گداگری میں ملوث غیر ملکیوں کو سزا پوری ہونے کے بعد ملک بدر کر دیا جائے گا اور انہیں دوبارہ حج اور عمرے کے علاوہ مملکت میں داخلے کی اجازت نہیں دی جائے گی۔